अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। नावल का नाम है मुझे रूठने ना देना। मुसन्निफ़ा है निगहत अब्दुल्ला और आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 7। और इस नावल की फरमाइश जो है वो हमसे की है तैमूर अहमद ने। रबिया लहरों पर सफ़र करती साकिब हसन की आवाज़ उसे पुकार रही थी, अपनी तरफ बुला रही थी। बेकरारी सी बेकरारी और शायद बेबसी भी कि इख्तियार में होता तो आवाज़ के साथ साथ खुद भी लहरों पर सफ़र करता हुआ सामने आन खड़ा होता। रबिया, बोलती क्यों नहीं? ये तुम ही हो ना? मेरी आवाज़ सुन रही हो? उसकी मुसलसल खामोशी से दूसरी तरफ वो चीख कर पूछ रहा था और शहरोज़ अहमद जाने क्यों आज वहीं जमकर खड़े हो गए। शायद देखना चाहते थे कि जो बात वो उनसे कहलवाना चाहती थी वो खुद कह सकती है या नहीं। काश इतनी बाहौसला हो जाए, साफ मना करते, सख्ती से कहे मैं बात नहीं कर सकती अब, ना आइंदा कभी। साकिब हसन मैं इस वक्त बात नहीं कर सकती। अपनी तमाम तर हिम्मतें जमा करके उसने इसी कदर कहा और सिलसिला मुनक़ता कर दिया। और शहरोज़ अहमद उसके मुंह से यही बात सुनकर मुतमईन होना चाहते थे, लेकिन एक लफ्ज़ ने उन्हें मुतमईन होने नहीं दिया। इस वक्त नहीं, गोया आइंदा बात हो सकती है। उन्होंने तल्खी से सोचा और फ़ोन लेकर कमरे से निकल गए। वो चुपचाप उन्हें जाते हुए देखती रही। इसके बाद भी वो कितनी देर तक उसी तरह बेहिस्सो हरकत बैठी रही। उसका जहन बिल्कुल माऊफ हो गया था। काफ़ी देर बाद शहरोज़ किसी काम से अंदर आए। वो उसी तरह बैठी थी जैसे वो छोड़ कर गए थे। पहले तो उन्होंने गौर नहीं किया, सरसरी नज़र उस पर डालते हुए अपनी अलमारी की तरफ बढ़ गए और जब वहाँ से फारिग होकर पलटे तब उसे देखकर चौंके। एक ही नुक्ते पर नज़रें मरकूज़ किए वो किसी मुजस्समे की तरह साकिन थी। वो दबे कदमों से चलते हुए उसके सामने आ खड़े हुए। उसने फिर भी हरकत नहीं की। रबिया, उन्होंने पुकारा। जवाब में खामोशी। क्या बात है रबिया? घुटने कालीन पर टेक कर उसकी खुली आंखों में देखते हुए पूछा। जवाब नदारद। रबिया, क्या हो गया है? आप बोलती क्यों नहीं? और वो जैसे ख्वाब में बोलने लगी। क्या फ़ायदा ऐसी ज़िंदगी का जिस पर खुद मेरा अपना इख्तियार नहीं रहा? कठपुतली हूँ मैं, जो मेरी डोर कभी साकिब हसन के हाथों में होती है और कभी शहरोज़ अहमद थाम लेते हैं। मेरी अपनी ना कोई मर्ज़ी है और ना कोई सोच। हर पल एक खौफ, एक धड़का, एक मुजरिमाना सा एहसास घेरे रहता है। मेरी हर बात, हर कदम मशकूक क्यों? क्या खता हुई मुझसे? सिर्फ़ इतनी ना कि मैंने साकिब हसन से मोहब्बत की थी, और मोहब्बत की इतनी बड़ी सज़ा वो भी किसी और ने नहीं, खुद उसने दे डाली। उसका लहजा खोया खोया और आंखों में सोच की परछाइयाँ थीं। वो समझ गए वो अपने आप में नहीं। वो नीचे से उठकर उसके सामने आ बैठे और उसका कंधा छूकर आहिस्ता से हिलाया। रबिया, क्या हुआ है? उसके सारे एहसासात एकदम बेदार हो गए और वह सर झटक कर उनकी तरफ देखने लगी। कुछ परेशान हैं, उनके लहजे में अपनाइयत थी। हाँ, उसने एतराफ़ किया और दोनों हाथों की उंगलियां बालों में फंसा ली। क्या कोई ऐसी बात है जो मुझसे नहीं कही जा सकती? क्या मुझे हर बात आपसे कहनी चाहिए? अंदर की सारी तल्खी तंज बनकर लहजे में सिमट आई। क्या नाता है आपसे? क्या ताल्लुक़ है जो मैं हर बात आपसे कहूँ? और आप क्यों पूछते हैं? मुझे मेरे हाल पर क्यों नहीं छोड़ देते? वो जैसे वहशत भरे लहजे में चीख उठी। मैं ऐसा नहीं कर सकता। क्यों? क्या साकिब हसन ने मेरे दुख सुख शेयर करने की ज़िम्मेदारी भी आपको सौंपी है? क्या कहना चाहती हैं आप? वो उलझ से गए। मुझे कुछ नहीं कहना, वो बदतमीज़ी का मुजाहरा कर गई। कहीं आप मेरा मुहासबा तो नहीं करना चाह रही? वो खदशा ज़ुबान पर ले आए। मैं ऐसा क्यों करूँगी? कभी फुर्सत मिले तो अपना मुहासबा खुद कर लीजिएगा और प्लीज़ इस वक्त मुझे छोड़ दें तन्हा। वो होंठ भींच कर खड़े हो गए, फिर जाते जाते कहने लगे, रबिया बेगम, अगर साकिब हसन से बात ना करने का इतना ही दुख है तो ख़ुद उसे कॉल कर लीजिए। वो एक सन्नाटे में आ गई थी। ये सब क्या हो रहा है? उनके जाते ही उसने पेशानी घुटनों पर टिकाते हुए सोचा। शहरोज़ अहमद ने साकिब हसन का ताना क्यों दिया? जब वो हर बात ना सिर्फ जानते हैं बल्कि ख़ुद भी शरीक हैं, फिर उन्हें क्या हक़ पहुँचता है? अव्वल तो उन्हें साकिब हसन की बात माननी ही नहीं चाहिए थी। अगर किसी वजह से मान भी ली तो फिर मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? एकदम मुझसे लाताल्लुक़ क्यों नहीं हो जाते? जब ये तय था कि मुझे साकिब हसन की वापसी तक यहाँ रहना है तो फिर वो मुझ पर, मेरी ज़ात पर हक़ जताने की कोशिश क्यों करते हैं? तो इस सारी परेशानी का सबब ये है रबिया इकराम अली के शहरोज़ अहमद ने दिल के ऐवानों में सजी उस सूरत को निकाल बाहर किया है जिसने पहले पहल मोहब्बतों की आशनाई बख्शी थी और जो जाते जाते भी अपना पाबंद कर गया था। मुझे आज़ाद करो, मुझे आज़ाद कर दो साकिब हसन, वो हल्के से बड़बड़ाई।
دل و دماغ میں شدید جنگ شروع ہو گئی تھی۔ یہ بات تو اس نے اول روز ہی سوچی تھی کہ ثاقب حسن نے اسے پانے کا جو طریقہ اپنایا ہے وہ انتہائی نامناسب ہے، اور اس نے شہروز احمد سے بھی کہہ دیا تھا، اور اب تو وہ خاصی متنفر ہو رہی تھی، نہ صرف ثاقب حسن سے بلکہ شہروز احمد سے بھی، دونوں مرد جنہوں نے اسے کوئی بے جان شے تصور کر لیا تھا۔ دل نادان تھا، اب بھی خواب دکھانے پر آمادہ۔ تم چیز ہی ایسی ہو ربیہ اکرام علی، کوئی تمہیں پانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ نہیں نہیں، دماغ سراپا احتجاج، اور یوں ڈپریشن کا شکار ہو کر وہ بیمار پڑ گئی۔ صبح شہروز احمد نے اسے سوتے دیکھ کر کوئی توجہ نہیں دی۔ اپنے طور پر وہ اس سے خفا تھے، خفگی کا حق نہ رکھتے ہوئے بھی، اور محض اس خیال سے کہ ناشتے کی ٹیبل پر امی ان سے ربیہ کے متعلق سوال جواب نہ شروع کر دیں، وہ ناشتہ کیے بغیر ہی آفس چلے گئے۔ رات بھر وہ بہت ڈسٹرب رہے تھے۔ ربیہ کی باتیں، اس کا رویہ گو کہ سمجھ میں نہ آنے والا نہیں تھا، پھر بھی وہ الجھتے رہے۔ شاید انجانے میں یہ توقع کر بیٹھے تھے کہ وہ ثاقب حسن کے سنگ گزرے وقت کو بھلا کر اب ان کے گھر کو اپنا گھر سمجھنے لگی ہوگی، اور کچھ وقت گزرنے کے بعد وہ انہیں بھی اپنا لے گی۔ لیکن جس طرح کل وہ اچانک اماں کے گھر سے آ گئی تھی، اور پھر ثاقب حسن کا فون، جس سے انہیں یقین ہو گیا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کے ہر پل سے آگاہ رہتے ہیں، حالانکہ انہیں اس بات کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے تھی کیونکہ وہ بہرحال ثاقب حسن کی امانت تھی، لیکن وہ شاید حقائق سے نظریں چرانے لگے۔ کیا ضروری ہے کہ وہ گئے دنوں کو یاد رکھے؟ وہ اکثر اپنے آپ سے کہتے۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ ثاقب حسن ساری باتیں، سارے پیمان بھلا ڈالے، کسی دن کوئی عذر تراشتے ہوئے کہے، میرا انتظار مت کرنا ربیہ، میں لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ وہ ایسی ہی باتیں سوچا کرتے، اور شدت سے منتظر تھے ایسی کسی بات کے جو ان کے اور ربیہ کے درمیان کھڑی دیوار کو ایک دم ڈھا دے، لیکن انہیں یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ دیوار گرنے کے بجائے اور اونچی ہوتی جا رہی ہو۔ کاش یہ لڑکی بہت عام سی ہوتی اور میں کبھی اس کی طرف متوجہ نہ ہوتا۔ وہ اس سے فرار کی خاطر اتنی جلدی آفس آ گئے تھے، لیکن فرار شاید نصیب میں نہیں تھا۔ کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا، مسلسل اسے ہی سوچ رہے تھے۔ کئی بار سر جھٹکا، اپنے آپ کو سرزنش بھی کی، لیکن اسے سوچنے سے باز نہ رہ سکے۔ 11 بجے کے قریب امی کا فون آ گیا۔ انہوں نے فوراً انہیں گھر آنے کے لیے کہا۔ وہ پوچھتے رہے آخر کیا کام ہے، لیکن امی نے حکم صادر کر کے فون بند کر دیا۔ امی کے لہجے میں رعب کے ساتھ قدرے پریشانی بھی تھی، جسے محسوس کر کے وہ خود بھی پریشان ہو گئے اور اسی وقت چل پڑے۔ گھر میں داخل ہوئے تو غیر معمولی خاموشی کا احساس ہوا۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے امی کے کمرے کی جانب جا رہے تھے کہ وہ انہیں ان کے اپنے کمرے سے نکلتی نظر آئیں۔ وہیں رک کر انتظار کرنے لگے۔ میں نہیں سمجھتی تھی شہروز احمد کہ تم اتنے غیر ذمہ دار ہو۔ امی کا انہیں شہروز احمد کہہ کر مخاطب کر کے غصے کا اظہار تھا۔ وہ نہ سمجھتے ہوئے ان کی طرف دیکھے گئے۔ میں پوچھتی ہوں ایسا کون سا ضروری کام تھا جو تم بیمار بیوی کو چھوڑ کر چلے گئے؟ بیمار بیوی؟ ان کے ہونٹوں نے بے آواز جنبش کی، پھر پوچھنے لگے، کیا ہوا ربیہ کو؟ کیوں، کیا تم نہیں جانتے؟ نہیں، کیونکہ صبح تو وہ ٹھیک تھیں، وہ اپنی صفائی پیش کرنے کی خاطر بولے، ورنہ صبح جاتے ہوئے انہوں نے اسے دیکھا ہی نہیں تھا۔ صبح ٹھیک تھی تو اتنی سی دیر میں اسے کیا ہو گیا ہے؟ آؤ میرے ساتھ۔ امی انہیں اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کر کے چل پڑیں۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے ان کے پیچھے اپنے کمرے میں داخل ہوئے۔ سامنے بیڈ پر وہ بے سدھ پڑی تھی، پتہ نہیں کیسے اتنے کٹھور بن گئے کہ بس ایک نظر اس پر ڈالی، پھر امی سے پوچھنے لگے، ڈاکٹر کو بلایا؟ ہاں، ڈاکٹر ابھی دیکھ کر گیا ہے، اس کا کہنا ہے یہ ٹینشن کا شکار ہے۔ امی انہیں ٹٹولتی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، کیا کہا ہے تم نے اسے؟ میں نے؟ ہاں تم نے۔ بغیر کسی بات کے وہ ٹینشن کا شکار نہیں ہو سکتی، کوئی بات ہوئی ہوگی تبھی تو وہ… امی، وہ ان کی بات پوری ہونے سے پہلے بول پڑے، میں کیا کہوں گا بھلا، ڈاکٹر نے یوں ہی کہہ دیا ہوگا۔ اچھا تم اسے اٹھاؤ، میں کچھ کھانے کے لیے بھیجتی ہوں، رات سے کچھ نہیں کھایا بچی نے۔ امی چلی گئیں، تب وہ اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ قریب آ کر پیشانی چھو کر دیکھی، وہ بخار میں جل رہی تھی۔ قدرے تشویش تو ہوئی، لیکن کوئی ملال نہیں جاگا اور نہ کوئی ایسا احساس کہ یہ سب ان کی وجہ سے ہوا ہے۔ ان کے خیال میں ثاقب حسن سے بات نہ کر سکنے کا دکھ جیسے اس نے کچھ زیادہ ہی محسوس کر لیا ہوگا۔ یہ خوب ہے، بیمار وہ کسی اور کے فراق میں پڑے اور تیمارداری میں کروں، انہوں نے جل کر سوچا، پھر زور سے آواز دے ڈالی، ربیہ۔ وہ ذرا سا قسم مسائی اور کروٹ بدلنا چاہتی تھی کہ انہوں نے پھر پکارا، اور اس کی لرزتی پلکوں کو دیکھ کر کہنے لگے، اٹھ جائیں پلیز۔ وہ فوراً اٹھ نہیں سکی، بس آنکھیں کھول کر ان کی طرف دیکھنے لگی۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ مجھے ہر بات کے لیے امی کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا۔ وہ مجھ سے پوچھ رہی ہیں کہ اچانک آپ کو کیا ہو گیا ہے، بتائیے میں کیا جواب دوں انہیں؟ ان کا لہجہ روزانہ سے بہت مختلف تھا اور آنکھوں میں ناگواری کی پرچھائیاں واضح طور پر نظر آ رہی تھیں۔ ٹھیک تو ہے، وہ کیوں اس کے لیے جواب دہ ہوں؟ اس نے سوچا اور تکیے کے سہارے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ کچھ دیر تک اس کے بولنے کا انتظار کرتے رہے، لیکن وہ خاموشی سے سر جھکائے بیٹھی رہی، جس سے وہ مزید جھنجھلا گئے۔ جانتی ہیں امی نے مجھے اس وقت آفس سے بلوایا ہے صرف آپ کے لیے۔
میرے لیے؟ وہ خود کلامی کے انداز میں بولی۔ جی ہاں، آپ کے لیے۔ مجھ سے غلطی یہ ہوئی کہ آپ کی بات پر عمل کرتے ہوئے آپ کو آپ کے حال پر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ نتیجے میں امی کے سامنے جواب دہ ہونا پڑا۔ وہ ذرا سا سر اونچا کر کے دیکھنے لگی۔ اب امی کو آپ ہی مطمئن کیجیے کہ میں نے آپ سے کچھ نہیں کہا۔ وہ سمجھ رہی ہیں؟ دروازے سے باہر امی کی آواز سن کر وہ فوراً خاموش ہو گئے۔ امی اندر آئیں، ان کے ہاتھوں میں ٹرے تھی۔ وہ بے حد ندامت محسوس کرتی ہوئی فوراً بستر چھوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ نے کیوں زحمت کی امی، میں خود آ رہی تھی، وہ ان کے ہاتھوں سے ٹرے لیتے ہوئے بولی۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور یہ تم کھڑی کیوں ہو گئی ہو؟ چلو آرام سے بیٹھو۔ امی نے پیار سے ڈانٹا تو وہ کنکھیوں سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ بہت غصے میں کھڑے تھے، پیشانی شکن آلود اور ہونٹ بھینچے ہوئے۔ عجیب شخص ہے، غصے میں بھی اچھا لگتا ہے، اس نے سوچا اور ان کی طرف سے رخ موڑ کر دوبارہ اپنی جگہ پر آ بیٹھی۔ ڈرتی تھی کہیں ان کے اس روپ میں الجھتی نہ چلی جائے، ویسے بھی اپنی عادت سے واقف تھی۔ بیٹا، یہ اچانک کیا ہو گیا تھا تمہیں؟ کل تک تو ٹھیک ٹھاک تھی۔ امی نے محبت سے پوچھا تو جانے کیسے وہ بزدل سی لڑکی انہیں چھیڑنے کی جسارت کر گئی۔ زیادہ نہیں، بس اتنا کہا، شہروز سے پوچھیں۔ کیوں شہروز؟ اور وہ اس کی جسارت پر حیران کھڑے تھے۔ امی کے پکارنے پر چونکے ضرور، لیکن فوری طور پر کچھ کہہ نہ سکے، اور وہ اپنی پشت پر ان کی نظروں کی چبھن محسوس کر کے انہیں مزید غصہ دلانے کی غرض سے بولی، یہ بات پہ بات مجھے ڈانٹتے ہیں۔ کل اماں کے گھر سے آتے ہوئے راستہ بھر مجھ سے خفا رہے بنا کسی بات کے، اور صبح مجھے اتنا تیز بخار تھا، اس کے باوجود انہوں نے پرواہ نہیں کی، مجھے اسی حالت میں چھوڑ کر آفس چلے گئے۔ امی نے ایک نظر ان کی طرف دیکھا، پھر اس سے کہنے لگی، تم اٹھو بیٹا، میرے کمرے میں چلو، یہ پرواہ نہیں کرتا، نہ کرے، ہم سب تو ہیں نا۔ وہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ ویسے بھی اب یہاں رکنا خطرے سے خالی نہ تھا۔ ٹرے اٹھانے لگی کہ انہوں نے روک دیا۔ رہنے دو، میں ملازمہ کو بھیج کر منگواتی ہوں۔ وہ سر جھکا کر امی کے پیچھے چل پڑی۔ جیسے ہی امی کمرے سے نکلی، انہوں نے بڑھ کر اس کی کلائی تھام لی۔ یہ کیا حرکت تھی؟ غصہ عروج پر تھا۔ کون سی؟ وہ انجان بنی۔ میں آپ کو ڈانٹتا ہوں بات بے بات، اور شہروز احمد، آپ بھول رہے ہیں کہ ہمارے درمیان بندھا بندھن نام نہاد صحیح، لیکن اس کے تقاضے بہرحال ہمیں نبھانے ہیں۔ وہ ان کی بات کاٹ کر بولی۔ میں اس وقت امی سے یہی کہہ سکتی تھی۔ اس بندھن کے تو اور بھی بہت تقاضے ہیں۔ انہوں نے اس کی کلائی پر گرفت مضبوط کی اور پھر ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا۔ پلیز، اس کے حلق سے گھٹی گھٹی چیخ نکلی، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ وہ کچھ دیر تک اس کی طرف دیکھتے رہے، پھر جس طرح اپنی طرف کھینچا تھا اسی طرح دروازے کی طرف دھکیل دیا، اور اس میں اتنی ہمت ہی نہیں رہی تھی کہ رک کر ان کے تیور دیکھ لیتی۔ فوراً باہر نکل گئی، پھر امی کے کمرے میں جا کر ہی اطمینان کا سانس لیا تھا۔ مہروز کی منگنی کے لیے امی نے جمعہ کا دن تجویز کیا تھا، اور انہوں نے اماں کے گھر بھی کہلوا دیا تھا کہ اس جمعہ کو منگنی کی رسم ادا کرنے آئیں گے۔ درمیان میں بس 3-4 دن ہی تھے اور اسی میں ساری تیاری کرنی تھی۔ اس کی طبیعت مکمل طور پر سنبھلی نہیں تھی، پھر بھی وہ امی کے ساتھ تیاری میں لگ گئی۔ منگنی کا جوڑا، میچنگ شوز، زیور کا ہلکا سیٹ اور میک اپ کا سامان وغیرہ، ان ساری چیزوں کی خریداری کے لیے وہ امی کے ساتھ جاتی رہی تھی، اور امی نے بھی خاص طور پر ہر چیز میں اس کی پسند کو مد نظر رکھا تھا۔ ندا کو اپنے سوٹ کے ساتھ میچنگ چیزیں لینی تھیں، اس روز وہ بھی ساتھ تھی۔ ایک دکان سے وہ امی اور ندا کے ساتھ نکل رہی تھی کہ سامنے سے ثاقب حسن کی بہن انیلا اور اس کی والدہ کو آتے دیکھ کر ٹھٹک گئی، پھر چاہا کہ کترا کر نکل جائے یا رخ موڑ لے، لیکن انیلا اسے دیکھ چکی تھی، لپک کر اس کی طرف آئی۔ ربیہ، کیسی ہو تم؟ ٹھیک ہوں۔ اس نے حتی الامکان اپنے آپ کو نارمل رکھنے کی کوشش کی، پھر بھی اس کی طرح گرم جوشی کا مظاہرہ نہ کر سکی۔ شاید اندر کہیں یہ خوف تھا کہ وہ ندا اور امی کے سامنے ثاقب حسن کا ذکر نہ چھیڑ دے، اس لیے فوراً تعارف کروانے لگی۔ ان سے ملو، یہ امی ہیں، یعنی میری ساس، اور یہ میری چھوٹی نند ندا، اور ندا یہ میری دوست انیلا ہے، ہم کالج میں ساتھ پڑھتے رہے ہیں۔ بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کر، ندا نے انیلا سے ہاتھ ملاتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا، پھر اسے کہنے لگی، بھابھی آپ نے کبھی ذکر نہیں کیا، یہ بڑی بے وفا ہے، بھول گئی ہوگی۔ انیلا اسے دیکھتے ہوئے زبانی بات کی، اب بھی اگر میں نہ بلاتی تو یہ یقیناً کترا کر نکل جاتی۔ نہیں، خیر ایسا بھی نہیں ہے، وہ برا مانتے ہوئے بولی۔ اچھا یہ بتاؤ تمہارے وہ کہاں ہیں؟ بڑا اشتیاق ہے ان سے ملنے کا۔ وہ اس وقت ہمارے ساتھ نہیں ہے، آپ کسی دن گھر آئیں نا، بھائی جان سے ملاقات بھی ہو جائے گی۔ ندا نے فوراً دعوت دے ڈالی، بلکہ اسی جمعہ کو آ جائے، ہمارے ہاں ایک تقریب ہے، اس میں بھی شرکت کر لیجیے گا۔ بھائی سوری، اس جمعہ کو تو میں نہیں آ سکتی کیونکہ میرے اپنے گھر میں شادی ہے۔ کس کی؟ وہ یوں ہی پوچھ گئی۔ میری بہنوں کی، اور اب تو میں یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ تم لوگ بھی آنا کیونکہ تم لوگ خود مصروف ہو۔ ہاں بس اتفاق ہے، وہ یہی کہہ سکی۔ چلیے آپ شادیوں سے فارغ ہو لیں، پھر ہمارے ہاں آئیے گا، ندا نے کہا تو انیلا اس کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کے نظریں چرانے پر بولی، جو میری دوست ہے وہ تو بلا نہیں رہی، تم ہی اصرار کر رہی ہو۔ ندا اور میں الگ تو نہیں ہیں، وہ فوراً بول پڑی۔ ندا بلائے یا میں ایک ہی بات ہے، کیوں ندا؟
बिल्कुल, उसने भी तायद की। फिर भी तुम जब तक अपने मुंह से नहीं कहोगी मैं आने की हामी नहीं भरूंगी। भाई ज़रूर आना, अम्मी और निदा का ख्याल करके मजबूरन कहना पड़ा, वरना दिल तो चाह रहा था साफ मना कर दे, कभी मत आना। आऊँगी, अनिला हंसी। अच्छा तो फिर खुदा हाफिज़। उसने जल्दी से कदम आगे बढ़ा दिए। घर आई तो अपनी चीज़ें लेकर जल्दी से अपने कमरे में चली आई। कुछ अजीब सी कैफियत हो रही थी। खुद अपनी समझ में नहीं आया कि वो क्या महसूस कर रही है। जिंदगी में इत्तफाकात क्यों होते हैं? मुंह हाथ धोकर इत्मीनान से बैठी तो सोचने लगी, आखिर यूं भी तो ज़िंदगी गुजर सकती है, बुरी भली जैसी भी हो। फिर क्या ज़रूरी है कि कोई हादसा, कोई इत्तफाक ज़रूर हो? पता नहीं कैसे होते हैं वो लोग जिनकी ज़िंदगियों में इत्तफाकात खुशगवार असरात छोड़ते हैं। एक मैं हूँ, जब भी अहद रफ्ता को भुलाकर हाल में मगन होने की कोशिश करती हूँ तो अचानक कोई हादसा या कोई इत्तफाक रूनुमा होकर मुझे उसी अहद में धकेल देता है। आखिर क्यों? बहुत आज़र्दा होकर उसने सोफे की पुश्त से सर टिका दिया। पिछले चंद दिनों से मैं खुश थी, अपने हाल में मगन। सोचा था महरोज़ और छोटी आपा की मंगनी पर खूब इंजॉय करूँगी, लेकिन आज अनीला ने अचानक सामने आकर मेरी सारी खुशी छीन ली। और अनीला के साथ ही उसकी कही हुई बात याद आई कि जुमा को उसकी बहनों की शादी है, तो साकिब हसन अपने अहम फ़राइज़ से सुबकदोश हो रहा है। इस ख्याल के साथ ही उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। घबराकर सीने पर हाथ रखा और आंखें खोलकर इधर उधर देखने लगी। यूँ लगा जैसे वो पुकारता हुआ चला आ रहा हो, रबिया मैं आ गया हूँ, अपने सारे मसाइल को शिकस्त देकर। नहीं, वो खौफज़दा होकर सर को ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में हिलाने लगी। रबिया। शहरोज़ अहमद कमरे में दाखिल हुए और उसे सर को ज़ोर ज़ोर से झटकते देखकर कतरे परेशानी से आवाज़ दे डाली, और वो अपने आप में नहीं थी। उनकी पुकार पर किसी और का गुमान करते एक झटके से खड़ी हुई और हिज़यानी अंदाज में चीखने लगी, नहीं, मेरे करीब मत आओ, मुझे हाथ मत लगाओ, मुझे मत छुओ, मैं अब तुम्हारी नहीं हूँ। रबिया। वो उसके सामने आ खड़े हुए और वो हाथों में चेहरा छुपाकर रो पड़ी। खुदा के लिए चले जाओ, किसी ने देख लिया तो। रबिया क्या हुआ है? उसकी दोनों कलाइयाँ थाम कर चेहरे पर से हाथ हटाए तो वो भीगी आंखों से उन्हें देखने लगी। आहिस्ता आहिस्ता जहन बेदार होने लगा और जब हकीकत समझ पाई तो तवील सांस खारिज हुई और दोबारा सोफे पर ढह गई। वो कुछ देर तक खड़े उसे देखते रहे, फिर सामने बैठते हुए बोले, ये अचानक आपको क्या हो जाता है? मैं ख्वाब देखने लगी हूँ, बहुत भयानक किस्म के। वो सोफे की पुश्त से सर टिकाती हुई बोली। जागते में? हाँ, जागते में, खुली आंखों से, जब ही तो डर जाती हूँ। मुझे आपकी जहनी कैफियत कुछ ठीक नहीं लगती। मेरा ख्याल है किसी नफ्सियाती मुआलिज से रुजू करना पड़ेगा। आपका मतलब है मैं पागल हूँ? है नहीं, लेकिन हो ज़रूर जाएंगी। उसकी शाकी नज़रों से देखने पर कहने लगे, जब हर बात का बोझ अपने दिल पर उठाए फिरेंगी तो पागल नहीं होंगी तो क्या होंगी? कोई बात, कोई परेशानी, कोई मसला हो तो कह डाला कीजिए। किससे? बिला इरादा ही उसके मुंह से निकल गया, मुझसे। हो सकता है मैं आपकी परेशानी का कोई हल ना ढूंढ सकूं, लेकिन कह देने से दिल का बोझ ज़रूर हल्का हो जाएगा। कदरे तवक्कुफ़ के बाद कहने लगे, इंसान को हर दौर में किसी दोस्त, किसी हमदम या गमगुसार की ज़रूरत रहती है, जबकि आपने अपने आप को बिल्कुल तन्हा कर लिया है। खौफज़दा है कहीं कोई आपकी ज़िंदगी के इस राज को पा ना ले, कोई जान ना ले कि शहरोज़ अहमद के घर पर राज करने वाली हकीकत में उससे कितनी दूर है। और रबिया इकराम अली कोई जाने ना जाने, मैं तो जानता हूँ ना। बस फिर मुझसे क्या पर्दादारी? क्या आप मुझसे भी खाइफ हैं? वो क्या कहती खामोशी से सर झुका लिया। इस तरह तो बहुत मुश्किल हो जाएगी रबिया, आपके लिए भी और मेरे लिए भी। आप बस मेरा यकीन कर लें कि जब तक इस घर में है मैं आप पर कोई आँच नहीं आने दूंगा। उन्होंने पैकेट से सिगरेट निकालकर होंठों में दबा लिया, फिर 2-3 कश लेने के बाद कहने लगे, अपने दिल से हर खौफ निकाल दें, और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि कुछ वक्त के लिए अहद रफ्ता से नाता तोड़कर बिल्कुल आज़ाद हो जाएं। फिर देखिए ज़िंदगी कितनी सहल हो जाती है। आप मेरी बात समझ रही हैं ना? उसने कोई जवाब नहीं दिया, ना ही सर को इस्बात में हिला सकी। मेरी तरफ देखें, उन्होंने कहा तो वो बड़ी मुश्किल से पलकों को ज़रा सा उठा सकी। हम अच्छे दोस्त तो हो सकते हैं ना? उसकी आंखों की गहराइयों में देखते हुए बोले, और अच्छे दोस्त एक दूसरे से कोई बात छुपाया नहीं करते। आप भी आइंदा कोई बात अपने तक महदूद नहीं रखेंगी, समझी आप? मैं और मेरे साथ इस घर का हर फर्द आपको खुश देखना चाहता है, और ये इसी सूरत मुमकिन है जब आप सारे अंदेशों, सारी परेशानियों से निकल आएँ। क्या ऐसा मुमकिन है? उसने सोचा। हर बात मुमकिन है। वो जैसे उसकी सोच तक रसाई हासिल कर गए। आप कोशिश तो करें। अब यही देखिए, इस घर में एक खुशी की तकरीब होने वाली है, बल्कि आपके लिए तो डबल खुशी है कि एक तरफ इकलौता देवर और दूसरी तरफ बहन। फिर भी आप कमरे में बंद होकर अपनी अलग थलग दुनिया बसाए बैठी हैं। इस कमरे से बाहर निकलें, निदा और अम्मी के साथ प्रोग्राम सेट करें, और कल तो आप ही भी अपने बच्चों के साथ आने वाली हैं। वो यूँ आपको अलग थलग देख कर क्या सोचेंगी?
میرے خدا میں کیا کروں، وہ اپنے آپ سے الجھنے لگی۔ چلیے اٹھیں، باہر کا موسم خاصا خوشگوار ہے، آؤٹنگ پر چلتے ہیں، آپ کی طبیعت بہل جائے گی۔ چلیے آئیے۔ ان کے اصرار پر وہ اٹھ کر ان کے ساتھ چل پڑی۔ پھر اچانک خیال آیا تو اپنے آپ پر نظر ڈالتی ہوئی بولی، میں ڈریس چینج کر لوں؟ انہوں نے رک کر اسے دیکھا، پھر اس بات میں سر ہلاتے وہ بولے، ہاں میں باہر انتظار کر رہا ہوں، آپ چینج کر کے آ جائیں۔ وہ جلدی سے الماری کی طرف بڑھ گئی۔ پھر جب تیار ہو کر باہر آئی تو وہ گاڑی کے پاس کھڑے تھے۔ اسے دیکھتے ہی انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ وہ قدرے جھجکتی ہوئی بیٹھ گئی تو انہوں نے دوسری طرف سے آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ کہاں چلیں؟ گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے انہوں نے پوچھا۔ میں کیا بتاؤں؟ کوئی ایسی جگہ جہاں جانے کی خواہش ہو۔ انہوں نے مرر یوں سیٹ کیا کہ وہ نگاہوں کی زد میں آ گئی۔ اگر میں کہوں مجھے سیدھا اوپر جانے کی خواہش ہے تب؟ وہ اس کے لہجے میں ہلکی سی شرارت محسوس کر کے ہنس پڑے، پھر کیسٹ آن کر کے گاڑی کی سپیڈ بھی بڑھا دی۔ شام کی فرحت بخش ہوا اس کے چہرے کو چھو کر بالوں سے اٹکھیلیاں کرنے لگی تھی۔ اس وقت اس نے جلدی میں بالوں کو یوں ہی کھلا چھوڑ دیا تھا جو اب خاصا پریشان کر رہے تھے۔ کبھی اس کے چہرے پر چلے آتے اور کبھی ان کے کندھے کو چھو کر آنکھوں کے سامنے لہرا جاتے۔ اس صورتحال سے وہ خاصی نروس ہو گئی۔ درس دیدہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ ان کے ہونٹ دلکش مسکراہٹ کی گرفت میں تھے اور آنکھوں میں ایک انوکھا رنگ جسے وہ کوئی نام نہ دے سکی۔ بہت غیر محسوس طریقے سے اس نے اپنی طرف کا شیشہ بند کر دیا تو آوارہ پنچھی کی مانند اڑتے بالوں کو جیسے ٹھکانہ مل گیا۔ جو جہاں تھا وہیں ساکن، جیسے یہی منزل ہو، یہی بسیرا۔ پھر اس نے بہت آہستگی سے بالوں کو سمیٹ لیا اور وہ جو اس کے بالوں سے اڑتی مہک میں اپنا آپ فراموش کیے ایک نیا جہان آباد کیے بیٹھے تھے، ایک دم چونک گئے۔ اس کے وجود سے چھو کر آتی ہوائیں اب بند شیشے سے ٹکرا کر واپس پلٹ رہی تھیں۔ شیشہ کیوں بند کر دیا؟ ذرا سی گردن موڑ کر اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگے۔ بس یوں ہی۔ جب آپ ہر کام بس یوں ہی کرتی ہیں تو اس وقت یوں ہی اپنی خاموشی بھی توڑ دیجیے۔ میں اب تک نہیں سمجھ سکا کہ آپ واقعی کم بولتی ہیں یا مجھ سے بات کرنا پسند نہیں کرتی۔ یہ دونوں باتیں نہیں ہیں۔ پھر یہ کہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں آپ سے کیا بات کروں، وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ کرنے کو تو بہت سی باتیں ہوتی ہیں، موسم کی، رنگوں کی، روشنیوں کی اور خوشبوؤں کی۔ لمحہ بھر رک کر کہنے لگے، اور دل کی باتیں؟ ہاں کرنے کو تو واقعی بہت باتیں ہوتی ہیں، لیکن میں ڈرتی ہوں کہیں کوئی ایسی بات نہ کر جاؤں جو آپ کو ناگوار گزرے۔ ارے وہ ایک دم سپیڈ آہستہ کر کے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ آپ ڈرتی ہیں؟ جی، اس لیے کہ آپ کے موڈ کا پتہ نہیں چلتا، کبھی دوستوں کے دوست اور کبھی دشمنوں کے دشمن۔ ان کے خاموش رہنے پر پوچھنے لگی، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آپ اچانک اپنا رویہ بدل کیوں لیتے ہیں؟ اصل میں جب میں آپ کو سوچتا ہوں تو سب اچھا لگتا ہے، اور جب کسی اور کا خیال آتا ہے تو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ وہ شاید بے خیالی میں کہہ گئے تھے۔ فوراً احساس ہوا تو سنبھلتے ہوئے بولے، خیر چھوڑیے، اب ایسا نہیں ہوگا، اب آپ سے دوستی پکی ہے نا؟ اس نے مسکرا کر سر جھکا لیا۔ پھر جب انہوں نے گاڑی پارک کر کے اسے اترنے کے لیے کہا تب اس نے سر اٹھایا اور اپنی طرف کا دروازہ کھول کر نیچے اتر آئی۔ یہ جگہ اس کے لیے قطعی اجنبی تھی۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ میں اس کلب میں اکثر آتا ہوں۔ وہ گاڑی لاک کر کے اس کی طرف آئے تو کہنے لگے، سنوکر کھیلنے کے لیے اور کارڈز۔ آئیے آج میں آپ کو اپنے دوست اور ان کی بیگمات سے ملواؤں۔ بہت دنوں سے سب اصرار کر رہے تھے کہ میں آپ کو لے کر آؤں۔ وہ کچھ نہیں بولی، چپ چاپ ان کے ساتھ چل پڑی۔ گیٹ سے داخل ہو کر روش پر ابھی وہ کچھ دور ہی چلے تھے کہ لان میں سے ایک لڑکی نے زور سے پکارا اور پھر بھاگتی ہوئی باڑ پھلانگ کر ان دونوں کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اتنے دنوں سے کہاں غائب تھے؟ بہت بے تکلفی سے ان سے پوچھ رہی تھی۔ کچھ مصروف رہا۔ کیسی مصروفیت؟ اس پر نظر پڑی تو اشتیاق سے پوچھنے لگی، یہ کون ہے؟ کون ہو سکتی ہے؟ وہ الٹا اسی سے پوچھنے لگے۔ وہ لڑکی پرسوچ انداز میں کبھی اسے اور کبھی انہیں دیکھنے لگی، پھر مسکراتے ہوئے بولی، گرل فرینڈ تو نہیں کہہ سکتی کیونکہ تم اس لفظ سے بہت چڑھتے ہو، اور یوں ہی کسی لڑکی کو لے کر گھومنا تمہاری عادت نہیں، اس سے یقیناً کوئی خاص نسبت ہوگی۔ زیادہ تمہید باندھنے کی ضرورت نہیں، شی از مائی وائف۔ ہاؤ سویٹ، وہ لڑکی چلائی۔ آخر ہمیں ان کے درشن کی سعادت نصیب ہو ہی گئی۔ نام کیا ہے؟ ربیہ۔ پھر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، اور ربیہ یہ بدتمیز سی لڑکی سونیا ہے، ایک دوست۔ سونیا کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ بدتمیز بھی اور اچھی بھی، ذرا غور کرو ربیہ، انہیں مخاطب کرنا فضول ہے، تمہاری ہر بات کا جواب ایک ہلکی سی مسکراہٹ سے دیں گی۔ کیوں بول نہیں سکتی کیا؟ سونیا بغور اس کی طرف دیکھنے لگی۔ بولتی ہیں لیکن تمہاری طرح نہیں۔ کچھ دن میرے پاس چھوڑ دو، فر بولنا سکھا دوں گی۔ نہ بابا، یہ ایسے ہی ٹھیک ہے، اور اب تم راستہ چھوڑو تو ہم اندر جائیں۔ چلو میں بھی چل رہی ہوں۔ وہ ایک طرف ہٹ کر شہروز کے ساتھ چلنے لگی۔ حال کمرے میں کافی گہما گہمی تھی، کچھ سنوکر کھیلنے میں مصروف، کچھ کارڈز،
और ख़वातीन दायरे की शक्ल में रखी कुर्सियों पर बैठी थीं, एक दूसरे की मलबूसात और ज्वेलरी पर तबसरा कर रही थीं। उसके लिए ये जगह, ये माहौल कतई अजनबी था। वो खौफज़दा तो नहीं थी, फिर भी उन अजनबी लोगों के दरमियान जाते हुए बेइख्तियार उनका बाजू थाम गई। उसने देखा शहरोज़ अहमद और उनके साथ उसे देखकर सब लोगों में हलचल मच गई थी। सब उनकी तरफ मतवज्जा हो गए और ख़वातीन में से अक्सर लड़कियां उठकर उनके पास चली आईं। उन्होंने एक एक से उसका तारुफ करवाया। जवाब में कुछ तारीफ़ी जुमले, कुछ बरजस्ता, कुछ रश्क भरी नज़रें और कुछ हसद लिए हुए। सब कुछ बस महसूस करती रही थी और जब मौका मिला तो सरगोशी में बोली, वापस चलें। उन्होंने बस सर हिलाया और कुछ देर बाद किसी ज़रूरी काम का बहाना करके माजरत करते हुए खड़े हुए। आपको शायद अच्छा नहीं लगा, वापसी में उससे कहने लगे। अच्छा ना बुरा, बस कुछ अजीब सा लग रहा था और अपना आप अजनबी। आहिस्ता आहिस्ता अजनबियत दूर हो जाएगी। लेकिन मेरा दोबारा यहाँ आने का कोई इरादा नहीं है। क्यों? इस क्यों का जवाब घर आने पर दूंगी, उसने कहा तो वो कुछ सोचकर खामोश हो गए। लेकिन घर के सामने गाड़ी रोकते ही पूछने लगे, इस क्यों का जवाब दें। उसने लम्हे भर को उनकी तरफ देखा, फिर सामने गेट पर नज़रें जमाते हुए बोली, क्यों का जवाब यह है कि मुझे वहाँ कुछ भी अच्छा नहीं लगा, इसलिए दोबारा नहीं जाऊँगी और आपको भी जाने की इजाज़त नहीं दूँगी। क्या? जी, जब तक कुछ हक रखती हूँ उसे इस्तेमाल भी करूँगी। उन्हीं की बात लौटाकर वो रुकी नहीं, फ़ौरन दरवाज़ा खोलकर उतरी और तकरीबन भागती हुई गेट पार कर गई। वो पहले समझे नहीं और जब बात की तह तक पहुँचे तो बेसाख्ता मुस्कुराहट को ना रोक सके। रबिया इकराम अली, मैं तुम्हारे हकूक़ दिल से तस्लीम करता हूँ, तुम कुछ कहो तो। एक खुशगवार एहसास में घिरकर दिल ही दिल में उसे मुखातिब करते हुए कहा और अंदर चले आए। टीवी लाउंज में निदा और महरोज़ टीवी पर कोई ड्रामा देख रहे थे। उनकी मतलाशी नज़रें इधर उधर उसे ढूंढने लगीं। असल में वो देखना चाहते थे कि उसने यूं ही उनकी बात लौटाई है या किसी नए एहसास से आशनाई मिली है, कोई नया जज्बा जागा है। वो निदा और महरोज़ के साथ नहीं थी। उसे खोजते हुए अपने कमरे में आई, लेकिन वो वहाँ भी नहीं मिली। अजीब लड़की है, सोचते हुए वहीं बैठ गए। आखिर उसे यहीं आना था, लेकिन इससे पहले निदा उन्हें बुलाने आ गई। वो उठकर उसके साथ चल पड़े। डाइनिंग रूम में वो अम्मी के साथ मौजूद थी। वो उसके बराबर बैठे तो वो लाताल्लुक़ नज़र आने लगी और वो बावजूद कोशिश के उसकी कैफियत जान ना पाए। खाना खाकर उठे और कमरे में आकर फिर उसका इंतज़ार करने लगे और वो वाकई उनका सामना नहीं करना चाह रही थी। बार बार सोचती, पता नहीं वो क्या कह गई है और पता नहीं उन्होंने क्या समझा हो, और अब जब उनके सामने जाएगी तो वो पता नहीं क्या कहेंगे। बस यही सब सोचकर वो रात बहुत देर तक निदा के पास बैठी रही और जब यकीन हो गया कि वो सो चुके होंगे तब उठने का इरादा कर ही रही थी कि वो उसे पुकारते हुए वहीं आ गए। रबिया, आप अभी तक सोई नहीं? जी। वो कुछ हैरान सी होकर उन्हें देखने लगी। ऐसा तो कभी नहीं हुआ था कि उन्होंने मामूल की बेकायदगियों पर टोका हो। इतनी देर तक जागती हैं, जब ही बीमार पड़ जाती हैं। चले जाकर सोएं। और निदा, तुम्हें इतनी देर तक जागने की इजाज़त किसने दी है? सॉरी भाईजान, बस अब सो रही हूँ। निदा ने तकिया सीधा करते हुए उसे भी जाने का इशारा किया तो वह जल्दी से उसके कमरे से निकल आई। अपने कमरे में दाखिल हुई ही थी कि वो भी सर पर पहुँच गए। इससे पहले कि कुछ कहते वो बोल पड़ी, जब दोस्ती निभा नहीं सकते तो करते क्यों हैं? क्या मतलब? वो नहीं समझे। शाम में आपने मुझसे पक्की दोस्ती की थी और कहा था आइंदा मूड ख़राब नहीं होगा, फिर आपने ऐसा मौका फराहम क्यों किया? मैंने क्या किया है? बस निदा के पास ही तो बैठ गई थी। निदा के पास बैठ गई थी और मैं जो यहाँ इंतज़ार कर रहा था वो बेइख्तियार कह गए और वो एकदम सन्नाटे में आ गई। मुझे आपसे काम था। शायद एहसास हो गया था कि कुछ गलत कह गए हैं या फिर कबलज़ वक्त, इसलिए बात बनाने की गर्ज से बोले। क्या काम था? अब नहीं है, वो झंझला कर बोले। आई एम सॉरी, आप उसी वक्त बुला लेते, वो शर्मिंदा होते हुए बोली। मेरा ख्याल था आप कोई ज़रूरी काम कर रही होंगी, इसलिए नहीं बुलाया। खैर, अब सो जाएं। स्टडी की तरफ जाने लगे कि वो पुकार कर पूछने लगी, आप खफा तो नहीं हैं? उन्होंने तवील सांस लेकर नफ़ी में सर हिलाया और अपने कमरे में चले गए। अगले दिन उसकी बड़ी नंद आपी बमा अपने बच्चों के आईं तो घर में एक खुशगवार सी हलचल मच गई। बच्चों ने आते ही उधम मचाना शुरू कर दिया। आपी अम्मी से महरोज़ की मंगनी और प्रोग्राम की तफसील मालूम करने लगी और वो जो रात को सोच चुकी थी कि अब अपने खौल में बंद नहीं रहेगी, अब वाकई उस खौल से निकल आई थी। हर काम में पेश पेश, हर बात में मशवरा, जैसे ये उसका अपना घर हो। आपी के तीनों बच्चे आमिर, शानी और रूबी बार बार उसके गिर्द मंडलाते और वो बहुत मोहब्बत से उनकी बात सुनती और मासूम शरारतों पर खिलखिलाकर हंसती रही थी। दोपहर के खाने के बाद जब वो कुछ देर आराम करने की गर्ज से लेटी तो अपने आप को बहुत फ्रेश और हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। ठीक तो कहते हैं शहरोज़ अहमद कि मैंने अपने आप को बिल्कुल तन्हा कर लिया है, वो सोचने लगी। अपने खौल में बंद, अंदेशों में घिरी हुई खौफज़दा सी, इस तरह कब तक चलेगा? आखिर ज़िंदगी पर मेरा भी हक है
और वक्त मेरी मुट्ठी में। मेरे लिए जो खुशियाँ मकीद हैं मुझे उन्हें हासिल करना चाहिए। ये खुशियाँ तो मुकद्दर से ही मिला करती हैं, फिर मैं क्यों नज़रें चुराती रही हूँ। आंटी, आमिर और रूबी ने उसके कमरे में झांक कर पुकारा तो उसकी सोचें मुंतशिर हो गईं। चौंक कर उनकी तरफ देखने लगी। हम अंदर आ जाएं? आ जाओ बेटा। वो मुस्कुराई तो दोनों बच्चे भागते हुए आए और उछलकर उसके बेड पर चढ़ गए। आप सो तो नहीं रही थी? रूबी ने मासूमियत से पूछा। नहीं, बल्कि तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। उसने प्यार से रूबी का गाल छुआ। सच आंटी? बिल्कुल सच। ये बताओ शानी कहाँ है? वो मम्मी के साथ सो रहा है। तुम दोनों नहीं सोए? नहीं, हमें इस वक्त सोना अच्छा नहीं लगता। मम्मी ज़बरदस्ती सुला देती हैं। अभी हम चुपके से यहाँ आए हैं। मम्मी को पता चलेगा तो खफा होंगी, डांटेंगी भी। मैं तुम्हारी मम्मी को खफा नहीं होने दूंगी। कह दूंगी कि तुम दोनों को मैंने बुलाया था। सच? बच्चे खुश हो गए। हाँ, अब ये बताओ कि क्या खाओगे? आपके पास चॉकलेट हैं? आमिर पूछने लगा। चॉकलेट तो नहीं है। उसे अफसोस होने लगा कि जब मालूम था बच्चे आने वाले हैं फिर उनके लिए ऐसी चीज़ें क्यों नहीं रखी। कुछ देर सोचने के बाद बोली, चॉकलेट नहीं है तो क्या हुआ, चलो मैं तुम दोनों को कोई स्वीट डिश बना देती हूँ। आंटी कस्टर्ड बना दें। दोनों बच्चे खुशी का इजहार करते हुए बोले। ठीक है, तुम दोनों यहीं बैठो, मैं अभी बना कर लाती हूँ। फिर वो फ़ौरन उठकर चली गई। अम्मी और निदा भी शायद सो रही थीं। वो इस ख्याल से कि कहीं कोई डिस्टर्ब ना हो बहुत खामोशी से अपना काम करती रही। कस्टर्ड बनाने में देर नहीं लगी। मिनटों में तैयार करके उसने फ्रीज़र में रख दिया और जब तक वो ठंडा हो इतनी देर में उसने अपने लिए चाय बना ली। फिर दोनों चीज़ें ट्रे में रख कर कमरे में आई तो कहने लगी, देखो मैंने मिनटों में तैयार किया है। अब तुम दोनों मिनटों में साफ़ करना, वरना शहरोज़ अहमद की आवाज़ पर चौंक कर उनकी तरफ देखने लगी। आप कब आए? अभी। वो मुस्कुराए और आते ही मालूम हुआ कि आप हमारे लिए कोई ख़ास डिश तैयार कर रही हैं। आपके लिए नहीं, बच्चों के लिए। उसने मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से दिया। चलिए तो हम सिर्फ चाय पर इत्तफा कर लेते हैं। उन्होंने कप की तरफ हाथ बढ़ाया तो उसने ट्रे पीछे खींच ली। ये चाय भी आपके लिए नहीं है। अरे तो क्या मैं आप लोगों को देखता रहूँगा? देखने पर भी पाबंदी है। ये पाबंदी कबूल नहीं करूँगा। उसे नज़रों की गिरफ्त में लेते हुए बोले तो वो जो एतमाद से बोल रही थी नर्वस हो गई। गैर महसूस तरीके से रुख मोड़कर बच्चों को मुखातिब करके कहने लगी, चलो बेटा आप कस्टर्ड लें। दोनों बच्चे टेबल के पास आ बैठे तो उनसे कहने लगे, मामू जानी आप नहीं लेंगे? नहीं बेटा, ये मेरे लिए नहीं है, आपके लिए भी है। वो उसी तरह रुख मोड़ते हुए बोली। क्या चीज़? वो बच्चों को खाने का इशारा करके पूरी तरह उसकी तरफ मतवज्जा हो गए। ये कस्टर्ड। वो फ़ौरन पलट कर बोली। और ये चाय भी। और उसने दोहराया और उनकी तरफ देखने लगी। वही दिल फरेब मुस्कुराहट जो उनके होठों पर ठहरती तो मुकाबिल अपना होश भुला देता है। वही रंग जो आंखों में उतरते तो मुकाबिल सारे महाजों पर हथियार डाल देता। रोशनी से रोशनी जो आंखों से फूटती तो मंजिल के बेनिशान रास्तों को मुनव्वर करती चली जाती थी। और चाहतों के रंग अपनी तरफ बुलाते हुए और मुकाबिल तो वो थी जिसे पहले ही अपना आप भुला देने का खदशा लाहक था। कभी कहीं कोई एक रंग जो अचानक तवज्जो खींचता और आंखों के रास्ते दिल में उतरकर गिरदो पेश को रोशन कर दिया करता। फिर यहाँ तो रंगों की बरसात उतरी थी। वो कैसे अपने आप में रहती? कुछ याद नहीं रहा। वो कहाँ है और मुकाबिल कौन है? बस एक टुक उन्हें देखे गई और वो काफ़ी हद तक उसकी आदत से वाकिफ़ हो चुके थे। उसे यूँ गुमसुम देखा तो जान गए अपने आप में नहीं रही, लेकिन ये ना जान सके कि किस बात ने उसे ऐसा बनाया है। कितनी देर तक चुपचाप बैठे उसे देखते रहे। शायद खुद ही संभल जाए, लेकिन वो उसी तरह खड़ी थी। वो उसे चौंकाना नहीं चाहते थे, लेकिन इस ख्याल से कि कहीं कोई अचानक आ ना जाए उसे आवाज़ दे डाली। रबिया। हाँ, वो जैसे ख्वाब में बोली थी। भाई इस तरह खड़े खड़े थक जाएंगी, बैठ जाएं। और ज़रा सी पलकें झपकने की देर थी। वो जैसे नींद से बेदार हो गई। फ़ौरन ही एहसास हो गया कि पिछले कई लम्हों से उनके सामने उसी तरह खड़ी है। दिल ही दिल में नदामत महसूस करने के साथ साथ अपने आप को मलामत करती हुई उसी तरह कमरे से निकल आई और वो पीछे से हंसे थे। अगले दिन जुमा था या फिर शायद आप ही के आने से रात देर तक सब लोग टीवी लाउंज में बैठे रहे। हल्की फुल्की गुफ्तगू के साथ हंसी मजाक में कभी कोई निशाना बनता, कभी कोई। वो भी सबके साथ शरीक थी। वैसे भी अब महरोज़ के साथ उसका एक नया रिश्ता अस्तवार हो रहा था, इसलिए वो ज़्यादातर उसे ही छेड़ती। वैसे भाभी, इस नए रिश्ते के हवाले से आप मुझसे छोटी हो जाएंगी, फिर मैं आपका लिहाज नहीं करूँगा। महरोज़ ने कहा तो वो आंखें दिखाती हुई बोली, खबरदार, मैं बड़ी ही ठीक हूँ। आपको बड़ा बनने का शौक़ है? निदा पूछने लगी। हाँ, ज़रा रौब रहता है। वैसे कोई मेरे रौब में आता नहीं है। वो हंसी। क्यों, शहरोज़ भी तुम्हारे रौब में नहीं आता? आप ही ने छेड़ा। तौबा करें, ये किसी के रौब में आने वाले हैं? उल्टा रौब जमाते हैं। और पता है आप ही, गुस्से में शक्ल इतनी खौफनाक हो जाती है कि
के मुकाबिल अपनी सुध बुध खो बैठता है। उन्होंने बात उचक ली। वो समझ गई क्या याद दिला रहे हैं। नज़रें चुराते हुए बोली, ज़ाहिर है डर के मारे बंदे की हालत ऐसी ही हो जाती है। लेकिन शहरोज़, तुम्हें पहले तो इतना गुस्सा नहीं आता था? आप ही संजीदगी से पूछने लगी। अरे छोड़ें आप भी किसकी बातों में आ रही हैं? ये तो यूं ही मजाक कर रही हैं। मैं मजाक तो नहीं कर रही। निदा से पूछे, क्यों निदा, कल रात में देखा नहीं था? वो अपनी बात सच साबित करने पर तुल गई। हैं भाभी, रात तो भाईजान बस यूं ही खफा हुए थे। वैसे आपने इनका असली वाला गुस्सा देखा नहीं है जो कभी कभार आता है। वो तस्दीक के लिए उनकी तरफ देखने लगी तो वो हंस पड़े। इसी तरह रात गए तक महफिल जमी रही। फिर जब नींद आने लगी तो सब उठ गए। देर से सोने की वजह से सुबह कोई भी मामूल के मुताबिक नहीं उठा। 10 बजे सब नाश्ते की मेज़ पर बैठे थे। इंतहाई गैर जिम्मेदार हो तुम सब। मालूम भी है आज कितने काम हैं, फिर भी इतनी देर तक सोते रहे हो। सब काम हो जाएंगे, आप क्यों फ़िक्र करती हैं अम्मी? उन्होंने इत्मीनान दिलाया और सबसे पहले नाश्ता करके उठ खड़े हुए। फिर सारा दिन मसरूफ़ गुजरा। अम्मी किसी तरह मुतमईन नहीं हो रही थी, कहीं कोई कमी ना रह जाए, इसीलिए बार बार हर चीज़ को नए सिरे से चेक कर रही थी। दोपहर के खाने के बाद कुछ देर आराम करके वो अपनी अपनी तैयारी में लग गईं। वो उस वक्त बहुत मगन थी। शायद तमाम अंदेशे जो किसी पल चैन नहीं लेने देते थे वो कहीं पस मंज़र में जा छुपे थे या उसने खुद ही कहीं पीछे धकेल दिए थे। वो बहुत दिल लगाकर तैयार हुई। आईने में अपना आखिरी जायज़ा ले रही थी कि निदा दरवाजे में पुकार कर कहने लगी, जल्दी आएँ भाभी, सब तैयार खड़े हैं। आ रही हूँ, उसने कहा और परफ्यूम स्प्रे करके कमरे से निकल आई। लाउंज में कोई भी मौजूद नहीं था। उसने ग्लास डोर से नज़र बाहर डाली। अम्मी गाड़ी में सामान रखवा रही थी। वो बाहर निकलना चाहती थी कि फ़ोन की बेल ने उसके कदम रोक दिए। कोई और मौजूद नहीं था, इसलिए मजबूरन उसे ही पलटना पड़ा। हेलो, रिसीवर कान से लगाकर उसने बड़ी उजलत से कहा, मेरे खुदा, मैं बड़ी शिद्दत से दुआ मांग रहा था कि तुम्हारी ही आवाज़ सुनने को मिले। ये मैं हूँ, साकिब हसन। आई एम सॉरी साकिब हसन, मैं इस वक्त बिल्कुल बात नहीं कर सकती। उसने उजलत में कहकर रिसीवर रख दिया और तेज़ तेज़ कदमों से बाहर निकल आई। आप कहाँ रह गई थी? शहरोज़ अहमद उसके सरापे में उलझते हुए पूछने लगे। वो फ़ोन बेख्याली में उसके मुंह से निकल गया। किसका फ़ोन था? रॉन्ग नंबर, वो जल्दी में कहकर गाड़ी में बैठ गई। अम्मा के घर में एक खुशगवार हलचल मची हुई थी। बड़े मामू और चचा जी अपनी फैमिलीज़ के साथ मौजूद थे। वो सबसे मिलकर अंदर छोटी आपा के पास आ गई। बड़ी आपा छोटी आपा के बाल सुलझा रही थी। उसे देखा तो ब्रश उसके हाथ में थमा दिया और कहा, लो रबिया, ये काम तुम करो और मुझे बहुत काम है। बड़ी आपा अपनी बात कहकर कमरे से निकल गई। लाओ, मैं खुद ही सुलझा लेती हूँ। छोटी आपा ने ब्रश लेने के लिए हाथ बढ़ाया तो उसने उनका हाथ थाम लिया। छोटी आपा, मैं बहुत खुश हूँ, अपने हाथों से आपको संवारूंगी। लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। छोटी आपा का लहजा सपाट और अफसुर्दा था। अरे क्यों? वो उनके बराबर बैठ गई। अपनी कम मायगी का एहसास और। छोटी आपा प्लीज़, उसने टोक दिया। आखिर मैं भी तो उस घर में गई हूँ। कभी किसी ने गलती से भी नहीं जताया कि मैं उनके मुकाबले में कम हैसियत हूँ। सब मोहब्बत के साथ इतनी इज्जत देते हैं कि मैं अपने आप में नादिम हो जाती हूँ। तुम्हारी बात और है। क्यों? मेरी बात और क्यों है? तुम्हें वो मोहब्बत और चाहत से ब्याह कर ले गए थे और मुझ पर तरस खा रहे हैं। आप नहीं समझेंगी छोटी आपा, लेकिन वक्त आपको खुद समझा देगा। बस मेरी इतनी सी बात मान लें कि अंदेशों में मत घिरें। यकीन करें, आप वहाँ बहुत खुश रहेंगी। भाभी, निदा ने दरवाजे पर दस्तक देकर पुकारा तो वो छोटी आपा का कंधा थपकती हुई उठ खड़ी हुई। दरवाज़ा खोला तो निदा छोटी आपा के कपड़े और जेवर वगैरह लिए खड़ी थी। मैं भी अंदर आ जाऊँ? निदा पूछने लगी। आ जाओ। निदा अंदर आ गई तो उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर दोनों ने मिलकर छोटी आपा को तैयार किया। फिर जब अम्मा ने कहा तो वो उन्हें लेकर बड़े कमरे में आ गई, जहाँ अम्मी ने मंगनी की रस्म अदा करते हुए उन्हें अंगूठी पहनाई और ढेरों दुआओं से नवाजा। उसके बाद रात के खाने के बाद जब सबसे रुखसत होकर वो वापस आ रही थी तो बेहद मुतमईन थी। एक अरसे के बाद उसने अम्मा और अब्बा मियाँ को इतना खुश और मुतमईन देखा था। और वो खुद भी तो छोटी आपा के लिए बहुत सोचा करती थी, कूढ़ा करती थी। उनकी ज़िंदगी में ये खुशगवार सा मोड़ उसके लिए वाकई खुशी का बाइस था और इस खुशी में वो अपने आप को बिल्कुल फरामोश कर गई थी। ये भी भूल गई थी कि यहाँ आने से पहले साकिब हसन का फ़ोन आया था और ये भी कि आइंदा उसके साथ क्या होने वाला है। बस खुश थी और अंदरूनी खुशी का अक्स उसके चेहरे पर भी झिलमिला रहा था। एक खूबसूरत मुस्कुराहट जो मुस्तकिल होंठों पर ठहर गई थी, जो किसी किसी वक्त हंसी में ढलकर जल तरंग बचा देती। घर आकर वो कुछ देर सबके साथ बैठी थी, फिर अपने कमरे में आई तो सीधी ड्रेसिंग रूम में चली गई। आईने में अपने आप को देखती रही। दिल चाहा कि कोई सराहने वाला हो, वह रफ्तगी से कहे, तुम्हारी आँखें, तुम्हारे होंठ, तुम्हारे बाल, तुम्हारा सरापा। अरे ये मैं क्या सोचने लगी। वो अपने आप को टोकने लगी और जल्दी से ड्रेस चेंज करके निकली तो कमरे में शहरोज़ अहमद मौजूद थे
اور پہلی بار ایسا ہوا کہ وہ ٹھٹکی نہیں، جھجکی نہیں۔ پہلے باتھ روم میں جا کر منہ ہاتھ دھویا، پھر آ کر ان سے کہنے لگی، میرا اس وقت چائے پینے کا زبردست موڈ ہے، آپ پئیں گے؟ وہ یوں اس کی طرف دیکھنے لگے جیسے سوچ رہے ہوں کہ انہیں کیا جواب دینا چاہیے۔ میرا خیال ہے اس وقت چائے پینے میں کوئی حرج نہیں ہے، میں ابھی بنا کر لاتی ہوں۔ وہ خود ہی کہتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ کچھ دیر کے بعد چائے لے کر آئی تو وہ اطمینان سے ٹیبل پر ٹانگیں سیدھی کیے بیٹھے تھے۔ اس نے ایک کپ انہیں تھمایا اور کنارے والے صوفے پر جا بیٹھی۔ تھک گئی ہیں؟ وہ پوچھنے لگے۔ ہاں، اس نے اعتراف کیا، اصل میں یہاں آ کر میں بہت آرام طلب ہو گئی ہوں، اس لیے ذرا ذرا سے کام میں تھکنے لگی ہوں۔ قدرے توقف کے بعد کہنے لگی، پتہ ہے میرا دل چاہ رہا ہے میں سو جاؤں، پرسکون نیند، اور ایک طویل مدت تک ایسے ہی سوتی رہوں، مجھے کوئی نہ چھیڑے، کوئی نہ اٹھائے۔ فرار چاہتی ہو؟ وہ اس کی طرف دیکھے بغیر بولے۔ ہاں، صاف گوئی سے بولی۔ فرار کا یہ راستہ یا طریقہ بزدلانہ ہے۔ جی، میں بہت بزدل ہوں، جواباً ان کے جواب کی تصدیق کر دی۔ اور میں آپ کو بزدل نہیں دیکھنا چاہتا، کبھی بھی کسی بھی مقام پر، سمجھی آپ؟ وہ اتنی ہی سنجیدگی سے بولے، اور وہ کچھ کہہ ہی نہ سکی، خاموشی سے ان کی طرف دیکھتی رہی تھی۔ زندگی میں بہت ساری باتیں ہماری مرضی کے خلاف ہو جاتی ہیں، وہ کہنے لگے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان پر کوڑتے رہیں یا فرار کے طریقے سوچتے رہیں۔ اس کے برعکس ہمیں جرأت مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں فیس کرنا چاہیے۔ شہروز احمد، پلیز، میں اس وقت کوئی لیکچر سننے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ وہ ڈرتے ڈرتے بولی کہ کہیں انہیں برا نہ لگ جائے۔ آپ سے کچھ کہنا بھینس کے آگے بین بجانے کے مترادف ہے۔ وہ ہنس پڑے تھے۔ کیا مطلب؟ مطلب کو چھوڑیں اور سو جائیں، لیکن طویل مدت کے لیے نہیں، صبح معمول کے مطابق اٹھ جائیے گا۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے، پھر اپنے کمرے میں جاتے جاتے پلٹ کر بولے، اس بند خول سے نکل کر آپ اچھی لگتی ہیں، اسی طرح رہا کریں، سب لوگوں کے ساتھ مل کر۔ وہ ان کی طرف دیکھنا چاہتی تھی لیکن کوشش کے باوجود پلکیں نہ اٹھا سکی۔ شہروز احمد کچھ دیر تک اس کی جھکی جھکی پلکوں کو دیکھتے رہے، جن کی ہلکی سی لرزش ان کے دل کو ہلائے دے رہی تھی۔ خوابیدہ خواہشات اچانک بیدار ہونے لگیں تو بمشکل تمام اپنی ہر خواہش پر بند باندھتے ہوئے وہ دروازے کے پیچھے غائب ہو گئے۔ اور وہ جو سانس روکے بیٹھی تھی، دروازہ بند ہونے کی آواز پر پہلے پلکوں کو ذرا سی حرکت دی اور انہیں کمرے میں نہ پا کر طویل سانس لیتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ ابھی کچھ دیر پہلے اس نے چاہا تھا کہ کوئی اسے سراہے، اور گو کہ انہوں نے بہت زیادہ تعریف نہیں کی تھی، بس ایک جملہ، اور وہ بجائے خوش ہونے کی افسردہ ہو رہی تھی۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اپنی جگہ پر لیٹی تو سوچنے لگی، کبھی کبھی انسان اتنا مجبور اور بے بس کیوں ہو جاتا ہے، اختیار ہوتے ہوئے بھی انہیں استعمال کرنے سے قاصر۔ ایک دیوار جو اول روز سے میرے اور شہروز احمد کے درمیان کھڑی کی گئی تھی، ہم اسے ڈھانے پر قادر کیوں نہیں، جبکہ اسے ڈھانے کے لیے پھلانگنے بلکہ صفحہ ہستی سے مٹانے کے سارے حقوق ہمارے پاس موجود ہیں۔ بس ایک الزام ہی آئے گا نا مجھ پر بے وفائی اور ان پر خیانت کا، تو کیا تم اس دیوار کو ڈھانا چاہتی ہو؟ اس کے اندر سے سوال اٹھنے لگے۔ میں دھڑ دھڑ کرتے دل پر ہاتھ رکھ کر وہ حیران ہو گئی اور کوئی جواب ڈھونڈے سے نہ ملا۔ تم میری محبت ہو، آس پاس سرگوشیاں ابھرنے لگیں۔ زندگی کی طویل شاہراہ پر میں تمہارے بغیر چلنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میں تمہارا ہوں اور تمہارا رہوں گا، اور تم بھی ربیہ اپنے آپ کو میری امانت سمجھو۔ تمہیں پانے کے لیے اگر مجھے جان سے بھی گزرنا پڑا تو گزر جاؤں گا۔ ثاقب حسن۔ ہونٹوں نے بے آواز جنبش کی، دل میں گزری محبتوں کا کوئی احساس، کوئی ملال نہیں تھا، پھر بھی جانے کیوں آنکھوں میں پانی اتر آیا۔ دیکھو، رونے کی کوشش مت کرنا۔ وہ جیسے ایک دم سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کا چہرہ مسافتوں کی دھول سے اٹا ہوا تھا۔ آنکھوں کے وہ روشن دیپ جو کبھی نئی زندگی کا پتہ دیتے تھے، ماند پڑ رہے تھے۔ کچھ ٹوٹا ہوا تھا، کچھ شکستہ سا کھڑا کہہ رہا تھا، جن آنکھوں میں محبتوں کے دیپ جلتے ہوں ان میں پانی نہیں اترنا چاہیے۔ اور تم ربیہ، محبتوں کے دیپ کبھی بجھنے مت دینا۔ ثاقب حسن دل ہی دل میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، گو کہ میں نے اپنے احساسات و جذبات کو تھپک تھپک کر سلا دیا تھا، زندگی کی ساری رنگینیاں اپنے آپ پر حرام کر لیں، پھر بھی میں فرشتہ نہیں ہوں اور نہ ہی پتھر کی کوئی بے جان مورت کہ کوئی احساسات نرمی سے چھوئے اور میں چونکوں نہ، کوئی آنکھوں میں وہ رفتگیاں سجا کر دیکھے اور دھڑکنیں منتشر نہ ہوں۔ یہ کیسے ممکن ہے بھلا؟ اور کوئی بھی کون، شہروز احمد، جو جہاں کھڑے ہو جائیں تو آس پاس کے ماحول کو بھی رشک آنے لگتا ہے، جو جس پر نظر ڈال لیں وہ معتبر ہو جائے۔ پھر میں تو بہت کمزور اور بزدل سی لڑکی ہوں، ساتھ ہی ذرے ذرے میں حسن تلاش کر کے اس میں کھو جانے والی، اور شہروز احمد ذرہ نہیں آفتاب ہیں۔ خدا گواہ ہے میں نے ان میں حسن تلاش کرنے کی صحیح کبھی نہیں کی۔ ان کا ہر روپ اپنے اندر ایک حسن لیے ہوئے ہے۔ ایک ذرا سی مسکراہٹ جو مجھے دیکھ کر ان کے ہونٹوں پر ٹھہرتی ہے تو لگتا ہے جیسے ہر ایک شے میری دوست اور ہم نوا ہو گئی ہو۔ ایک ذرا سی لکیر جو ان کی صبیح پیشانی پر نمودار ہو جائے تو سب دشمن، اور
एक हल्की सी खफगी जो कभी उनके लहजे में उतर आए तो कायनात का ज़र्रा ज़र्रा मुझसे खफा होकर मुझे शदीद तन्हाई का एहसास बख्श जाता है। यकीन करो साकिब हसन, मैं अव्वल रोज़ से अपने आप से लड़ रही हूँ। पहले मुझे तुम्हारे इस इक़दाम ने धचका पहुँचाया कि मेरे हसूल के लिए तुमने बहुत गलत तरीका इस्तेमाल किया। पर मुश्किल तमाम अपने आप को समझाया, समझौते पर आमादा हुई तो शहरोज़ अहमद अपनी तमाम तर सहर अंगेजियों समेत मुझ पर छाने लगे। मैं उनसे और उनकी ज़ात की तमाम ज़ाहिरी और बातनी खूबियों से नज़रें चुराते चुराते थक गई और अब इस मुकाम पर मुझे लग रहा है मैं हार गई हूँ। हाँ साकिब हसन, मैं हार गई हूँ, मज़ीद अपने आप से नहीं लड़ सकती। और तुम प्लीज़ मुझे इल्ज़ाम मत देना कि मुझे इस रास्ते पर खड़ा करने वाले तुम खुद हो। उसने दोनों हथेलियाँ आंखों पर रखीं तो एहसास हुआ कि आंखों का पानी रवानी से बह रहा है। जिन आंखों में मोहब्बतों के दीप चलते हों उनमें पानी नहीं उतरना चाहिए, उसने कहा था और अब वो कह रही थी, मैं इन दीपों को बुझा रही हूँ जिन्हें तुमने जलाया था। इसके साथ ही तकिए में मुँह छुपाकर रोती चली गई।